बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर और आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो पसंदीदा सूरतें। जो आदमी इन सूरतों की तिलावत को अपना मामूल बनाए वो अमन और सलामती में रहेगा। जिस आदमी को या जानवर वगैरह को नजर बद का असर हो तो वो इन सूरह मुबारका को पढ़कर इस पर दम करें, अल्लाह के फजल से दुरुस्त हो जाएगा। मरीज पर इन सूरतों का दम करने से आफाका होता है। इन दोनों सूरतों का सहर, नजर बद और तमाम आफात जिस्मानी और रूहानी करने में तासीर अजीम है। और हकीकत को समझा जाए तो इंसान को इसकी जरूरत अपने सांस और खाने पीने और लिबास सब चीजों से ज्यादा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो पसंदीदा सूरतें जो बंदा भी पढ़ेगा अल्लाह ताला इस पर मोहताजी, जिल्लत, रुसवाई के दरवाजे बंद कर देता है और इसकी लाखों हाजात पूरी होंगी इंशाअल्लाह। नाजरीन, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सूरतें बहुत ज्यादा प्यारी लगती थी। ये सूरतें आपकी जुबान मुबारक पर अक्सर जारी रहती थी। ये कुरान की वो प्यारी सूरतें हैं जो हैं तो छोटी सी, लेकिन इनको पढ़ने की फजीलतें बहुत ही ज्यादा हैं। यानी ये वो दो सूरतें हैं जिनको पढ़ने से बहुत ज्यादा अजर सवाब मिलता है। इन सूरतों को जो बंदा पढ़ता है इस बंदे को अल्लाह ताला ढेर सारा रिज़्क देता है, दोनों जहान में इज्जत देता है, दोनों जहान में इस बंदे को मकबूल कर देता है, लोगों के दिलों में इसके लिए प्यार और मोहब्बत डाल देता है। अल्लाह ताला इस बंदे पर मोहताजी, जिल्लत और रुसवाई के दरवाजे बंद कर देता है। कुरान की ये सूरतें पढ़ने वाला बंदा जब जमीन पर चलता है तो इसका रब इसे नजरे रहमत से देखता है, इससे राजी होता है। जब अल्लाह राजी होकर इसे प्यार से देखता है तो फिर दुनिया की हर चीज इससे प्यार करने लग जाती है। ये वो सूरतें हैं जिनको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को पढ़े बगैर नहीं सोते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बीमार होते तो ये सूरतें अपने हाथ पर दम करके वो हाथ अपने पूरे जिस्म पर फेर लिया करते थे। जब भी बारिश, तूफान, आंधी वगैरह आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक पर ये सूरतें जारी हो जाती। जब भी कोई तकलीफ, मुश्किल आन पड़ती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सूरतों को पढ़ते थे। तो कुरान की वो सूरतें सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरत नास हैं। हजरत अकबा बिन आमिर रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें मालूम नहीं आज रात जो आयतें मुझ पर नाजिल हुई हैं वो ऐसी बेमिसाल हैं कि इनकी मसल ना कभी देखी गई ना सुनी गई। वो सूरतें कौन सी हैं? वो हैं सूरह फलक और नास। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि आप हर रात को जब आराम फरमाने के लिए अपने बिस्तर पर तशरीफ लाते तो अपने दोनों हाथों को मिला लेते, फिर सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास पढ़ते, फिर दोनों हाथों पर फूंकते और फिर जहां तक हो सकता अपने जिस्म मुबारक पर अपने दोनों हाथ फेरते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक यहूदी ने जादू कर दिया था जिसके असर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए। जिब्राइल अमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर इतला दी कि आप पर एक यहूदी ने जादू किया है और जादू का अमल जिस चीज में किया गया है वो फला कुएं के अंदर है। आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां आदमी भेजे, वो जादू की चीजें कुएं से निकाल लाए, इसमें गिरहे लगी हुई थी। अल्लाह ताला ने ये दो सूरतें नाजिल फरमाई। आप हर गिरह पर एक एक आयत पढ़कर एक एक गिरह खोलते रहे, यहाँ तक के सब गिरहें खुल गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अचानक एक बोझ सा उतर गया।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی بیماری پیش آتی تو یہ دونوں صورتیں پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے سارے بدن پر ہاتھ پھیر لیتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن خبیب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک رات بارش اور سخت اندھیری تھی، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلاش کرنے نکلے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پا لیا تو آپ نے فرمایا کہو، میں نے عرض کیا کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد اور معوذ 3، یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھو جب صبح ہو اور جب شام ہو۔ 3 مرتبہ یہ پڑھنا تمہارے لیے ہر تکلیف سے امان ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچھو نے کاٹ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی اور نمک منگوایا اور یہ پانی کاٹنے کی جگہ پر لگاتے جاتے اور قل یا ایھا الکافرون، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھتے جاتے۔ حضرت جبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے جبیر، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ سفر میں نکلو تو اپنے ساتھیوں سے بڑھ کر اچھے حال میں رہو اور سب سے زیادہ تمہارے پاس زیادہ راہ ہو؟ حضرت جبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان ہوں، میں ضرور یہ چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ 5 صورتیں سفر میں پڑھا کرو۔ نمبر 1 قل یا ایھا الکافرون، نمبر 2 اذا جاء نصر اللہ، نمبر 3 قل هو اللہ احد، نمبر 4 قل اعوذ برب الفلق، نمبر 5 قل اعوذ برب الناس۔ ہر سورت بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا کرو اور اسی پر ختم کیا کرو، اسی طرح بسم اللہ 6 مرتبہ ہو جائے گی۔ حضرت جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ میں زیادہ غنی اور زیادہ مالدار تھا، جب سفر میں نکلتا تھا تو اپنے ساتھیوں میں سب سے زیادہ بدحال ہو جاتا تھا اور میرا زاد راہ بھی سب سے کم رہ جاتا تھا۔ جب سے میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سفر میں ان صورتوں کے پڑھنے کا علم حاصل کیا، برابر ان کو سفر میں پڑھتا ہوں اور سفر سے واپس آنے تک اپنے ساتھیوں میں سب سے زیادہ اچھے حال میں رہتا ہوں اور میرا زاد راہ بھی سب سے زیادہ رہتا ہے۔ جو آدمی سورہ ناس کی تلاوت کو اپنا معمول بنائے وہ امن و سلامتی میں رہے گا۔ مریض پر سورہ ناس کا دم کرنے سے افاقہ ہوتا ہے۔ جو آدمی نزع کے عالم میں ہو، اس پر سورہ ناس پڑھنے سے اس کی موت آسان ہو جاتی ہے۔ جنوں اور انسانوں کے شر سے اور وہم سے محفوظ رہنے کے لیے سوتے وقت سورہ ناس پڑھ کر سونا چاہیے۔ بچوں کو جنوں اور بلاؤں سے محفوظ رکھنے کے لیے سورہ ناس کو لکھ کر ان کے گلے میں لٹکا دینا مفید ہے۔ حضرت سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عقبہ بن عامر، میں تمہیں ایسی صورتیں نہ سکھاؤں جو نہ تورات میں ہیں، نہ زبور میں، نہ انجیل میں اور نہ ہی قرآن میں ان جیسی صورتیں نازل ہوئیں۔ تم ہر رات ان تینوں صورتوں یعنی سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس کو پڑھ لیا کرو۔ تو ناظرین، آپ بھی رات کو سونے سے پہلے ان صورتوں کو پڑھا کریں۔ صورتیں چھوٹی ہیں لیکن ان صورتوں کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ آپ ان صورتوں کو پڑھنے کا معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی سے چھوٹی بڑی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔
مخلوقات کے شر اور حسد سے بچنے کے لیے سورہ فلق کو روزانہ پڑھیں، انشاءاللہ حفاظت ہوگی۔ سورہ فلق رزق کی آسانی کے لیے روزانہ پڑھنا مفید ہے۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی سے چھوٹی بڑی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری تمام پریشانیاں دور کر کے ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔